अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब? आई होप माशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक हैं और पहले से बहुत बहुत अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर तबीयत है। और आज का जो व्लॉग है वो मैंने शाम को ही स्टार्ट किया था, आधी शाम आधी रात कह लें। यहाँ पे मैं आई थी कारफोर हसन के साथ कोई चीज़ें वगैरह लेनी थी, क्योंकि आज जाना था जी अम्मी ने वापस पाकिस्तान। और उनकी जो है वो तैयारी शहरी चल रही थी और इसलिए जो है पैकिंग वगैरह चल रही थी और ये चीज़ें वगैरह लेके जानी थी उन्होंने साथ। तो मैंने कहा फिर बस ला के तो उनका एक दफ़ा बैग पैक कर दें। और यहाँ पे जी बच्चों की आइसक्रीम्स वगैरह कुछ लेनी थी, मैंने वो ली। मैंने सोचा कि सारे काम एक ही दफ़ा निकली हूँ तो ख़त्म कर दूँ, लेकिन यहाँ पे मेरी तबीयत हो गई काफ़ी ज़्यादा ख़राब, क्योंकि मेरी तबीयत अभी संभल नहीं रही है और काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी, जिसकी वजह से जैसे ही मैं निकली हूँ थोड़ा सा मैंने काम किया, वापसी पे तो मैं बैठ गई थी सीढ़ियों पे, मुझसे तो उठा ही नहीं जा रहा था और बड़ी मुश्किल से मैं फिर घर पहुँची हूँ। और यहाँ पर जी जन्नत कर रही थी, नानों के कपड़े प्रेस कर रही थी, क्योंकि अभी उनकी फ़्लाइट में थोड़ा टाइम था। और तब तक अम्मी ने कहा कि मैं जाने से पहले, क्योंकि मेरी तो तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि मैं पुलाव बना देती हूँ, चलो बच्चों के लिए कुछ ना कुछ खाना वाना आज तो मैं बना देती हूँ। कल जो है वो मैंने बनाया था, लेकिन आज फिर मेरे सारा दिन मतलब वैसे ही थोड़ा डाउन ही रही और इसलिए जो है ना आज फिर जाने से पहले अम्मी के हाथ का पुलाव जो है ना वही सब खाएंगे। और यकीनन आप आज के थंबनेल के बारे में सोच रहे होंगे कि ये क्या सीन है। मुझे नहीं पता, एक और कोई चैनल है नूर व्लॉग्स के नाम से है शायद, मैंने नहीं देखा। टिकटॉक पे भी काफ़ी ज़्यादा जो है ये वीडियो वायरल हुई है नूर व्लॉग्स की डेथ की। बहुत सारे लोगों ने पूछा है, मेरी जो लास्ट वीडियो इसके नीचे भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए हैं कि मतलब मेरे बारे में कि इनकी डेथ हो गई है। और टिकटॉक पे तो भरपूर किस्म के कमेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा जो मैंने पढ़े। बहुत ज़्यादा जो मेरे फॉलोअर्स हैं वो परेशान भी, मतलब काफ़ी ज़्यादा लोगों ने कहा कि हम नहीं यकीन कर सकते और ये कैसे हो सकता है, हमने अभी व्लॉग देखा और सब कुछ। बहुत ज़्यादा जो हैं वो मैसेजेस थे इस तरह के। तो मैंने जब देखा कि सब इतने मतलब कंफ्यूज हैं, परेशान हैं, तो मैंने कहा मुझे इस पे वीडियो बना देनी चाहिए कि ऐसी कोई बात नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला मुझे अपने बच्चों की खुशियाँ देखनी नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। असल में वो कोई बहुत ही यंग बच्ची थी, शायद 14-15 ईयर्स की, बीमार थी शायद, मुझे तो ख़ुद नहीं उनके बारे में पता, फ़र्स्ट टाइम ही मैंने आज देखा है। और मुझे कोई उसकी अथेंटिक न्यूज़ नहीं है कि मतलब वो ठीक भी है, फेक है या प्रैंक है, आई डोंट नो वो क्या है। लेकिन वो बहुत ज़्यादा सब लोग जो हैं उस पे यही समझ रहे थे कि शायद जो है वो मेरी डेथ के बारे में। तो इसलिए मैं इस बात को यहाँ पे क्लियर कर दूँ आप लोगों के साथ कि ऐसा कुछ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी तबीयत ज़रूर ख़राब है, लेकिन वो भी अल्लाह का शुक्र है, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो जाएगी। और आपकी दुआएं चाहिए और आप सबका प्यार और दुआएं मेरे साथ हैं, तो इंशाल्लाह वो भी जल्दी मैं कवर कर लूँगी सब कुछ। बाकी परेशानियां तो देखें ज़िंदगी में आने जाने वाली चीज़ है, आती जाती रहती हैं। लेकिन अगर वो हकीकत है, कुछ ऐसा है, तो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। वो जिस तरह मैंने वहाँ पे कमेंट्स पढ़े हैं, बहुत ही कोई अच्छी बच्ची थी, मतलब ऐसे टिकटॉक्स वगैरह बनाती थी, चैनल का तो मुझे नहीं पता। उनको मैंने देखा है कि अपने भाई के साथ बहुत यंग थी। और लेकिन मैं बार बार ये कह रही हूँ, मुझे नहीं पता ये न्यूज़ जो है अथेंटिक है या नहीं, आई डोंट नो। लेकिन 90% लोगों ने जो है वो मेरे चैनल का ही समझा और इस पर भी कमेंट्स आए हैं। और अच्छा, एक चीज़ जो है ना मैंने देखी कि देखें, जब किसी की डेथ हो जाती है, अब खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे, मतलब कि ऐसा हुआ तो कुछ नहीं है, लेकिन मैं पढ़ रही थी कि कितना मतलब लोगों को इतनी दुआएं और इतना प्यार और इतना सब कुछ मतलब बाद में मिलता है। किसी के ज़िंदा होते हुए चाहे कोई आके ब्लॉग ना देखे, कोई कमेंट ना करे, कोई व्यूज़ ना आए, लेकिन ना
بعد میں ضرور لوگ جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ کون تھا، مطلب اتنا زیادہ وہ ہوتا ہے نا، تجسس ہوتا ہے ایک ذہن میں، تو وہ چیز تھی۔ تو بہرحال جو بھی ہے، میں بس یہ چیز آپ لوگوں کے ساتھ کلیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ جو نہیں رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، آمین آمین ثم آمین۔ اور اس کے بعد جی کھانا یہاں پہ ہو گیا تھا ریڈی، اور یہاں پہ جی ہو گیا تھا فلائٹ کا ٹائم، اور تقریباً وہی سیم فلائٹ تھی جس میں گئی تھی، صبح 5:30 بجے والی فلائٹ تھی، تو یہاں پہ تقریباً 3:30 4 بجے کا ٹائم ہو رہا تھا جب ہم لوگ نکلے ہیں۔ بچے بھی سب نیچے آئے تھے، اور بہت بہت زیادہ دل اداس ہوا، بہت زیادہ۔ اور جیسے مطلب ہم لوگ جا رہے تھے جب گاڑی میں بیٹھ کے بھی اس طرح سے ایئرپورٹ کی طرف، تو بس راستے میں امی دعائیں دے رہی تھیں کہ پریشان نہ ہو، بس اپنی طبیعت کا خیال کرو، بچے ہیں چھوٹے یہ وہ، تو تب بھی میں تو روئے جا رہی تھی، مطلب اتنا زیادہ وہ ہوتا ہے نا، پھر آپ کو میرے پاس زیادہ رہتی تھی، اور مطلب 1 مہینہ شاید پاکستان رہی ہیں، ہمارے پاس ہی رہی ہیں جب سے ہم تھے یہاں پہ۔ ابھی قسمت یا نصیب دیکھیں کب اللہ تعالیٰ جو ہے، مطلب جب بھی نصیب میں ہوگا تب آئیں گی، اور وہ آئیں گی یا میں جاؤں گی۔ سفر کا کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ کب وہ مطلب نصیب میں لکھا جائے اس طرح سے، تو لیکن بہت زیادہ جو ہے نا وہ دل اداس ہوا، اور بچے بھی کافی زیادہ، احمد بھی رویا، جنت بھی روئی، سب مل کے نا، تو وہ ایک گھر میں ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہے بڑوں کی بزرگوں کی اتنی رونق ہوتی ہے نا، اور ماؤں کی رونق تو ویسے ہی اس کا تو کوئی نعم البدل ہی نہیں ہے، مطلب آپ لوگ سوچ ہی نہیں سکتے ہیں اس چیز کے بارے میں۔ اٹھتے بیٹھتے آپ کو دعائیں مل رہی ہوتی ہیں، قرآن پاک نماز ماشاءاللہ ہر ٹائم تو چل رہا ہوتا ہے، تو یہ چیز نا بڑی برکت والی ہوتی ہے۔ بس جی اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو صحت، زندگی، تندرستی دے، آمین ثم آمین۔ بس پیرنٹس جو ہوتے ہیں نا، ان کا سایہ سر پہ سلامت رہنا چاہیے، بڑی چاہے کچھ بھی نہیں ہے، مطلب ہمارے پاس بھی بیٹھے ہیں نا، تو پھر بھی دل کو بڑا آسرا ہوتا ہے، ایک ہمت ہوتی ہے، منہ سے بات ہی نکال دینا کہ کوئی نہیں ہو جائے گا، تو دل کو نا تسلی مل جاتی ہے کہ ہاں یہ کام نہیں ہوا تو انشاءاللہ ہو جائے گا۔ تو بس یہی چیز تھی، یہی سوچتے سوچتے باتیں کرتے کرتے دیکھے جی ہم پہنچ کے ایئرپورٹ، احسن اور میں گئے تھے، باقی بچے تو گھر ہی رہ گئے تھے، اور یہاں پہ میں نے امی کی ویل چیئر کرا دی تھی تاکہ آرام سے جائیں، کوئی مسئلہ مسائل نہ ہو، چلا نہیں اتنا زیادہ جاتا، تو پھر جو ہے یہ جا کے پھر جہاز تک بٹھا آتے ہیں تو پھر کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ وہ گیا تھا لینے، چیک ان کرنے، اور یہاں پہ احسن دوبارہ ہگ کر کے مل رہا تھا، میں تو ملی نہیں، نہ میرے سے ہمت ہو رہی تھی، مجھے پتا تھا مجھے رونا آ جائے گا، پھر امی نے رونے لگ جانا ہے، تو خیر میں کھڑی تھی پیچھے ہی، تو یہاں سے بس اللہ حافظ ہم نے کہا، اور بڑے ہی اداس اور پریشانی کا چہرہ لے کے تو واپس آنا پڑا۔ تو کوئی بات نہیں، انشاءاللہ جلدی وقت آئے گا پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو پردیس ہے نا، یہ بڑا ہی مشکل ہے، یہ نا آپ سمجھیں کہ پردیس میں اگر آپ کو خوشیاں ملتی ہیں نا، تو آپ اپنی مجبوریوں سے بھی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، جو بس میں کیا یہاں پہ میں کچھ کیا کہوں، میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں۔ تو خیر اپنی دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی ہم واپس آ گئے ہیں، اور یہاں پہ اپنے ولاگ کا اینڈ کرتی ہوں، تو انشاءاللہ جی ہم کل ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اور بہت زیادہ مجھے یہ بات کلیئر کرنا تھی، ہو سکتا ہے آج کا ولاگ نہ ہی آتا، لیکن یہ بات بھی کلیئر کرنا ضروری تھی۔ تو چلیں ملتے ہیں انشاءاللہ کل، اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اچھا یہ ویڈیو تو دیکھیں رہ ہی گئی، یہ جی میں نے پاکستان سے اسپیشلی منگوائی تھی کہ بتائیں کتنے زیادہ دروازے پینٹ ہو گئے ہیں، کتنا گھر کا کام رہ گیا ہے، تو یہ ساتھ ساتھ کام چل رہا ہے، بس ڈورز جو ہیں وہ تقریباً آلموسٹ سارے پینٹ ہو چکے ہیں، اب تو امی بھی چلی گئی ہیں، تو امی کے ہوتے ہوئے بھی کام ہوتا ہی رہے گا انشاءاللہ، تو جب ہم جائیں گے نا تب تک سارا ہی ہو چکا ہوگا انشاءاللہ۔ چلیں جی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔